सक्सेस द स्कूल के टोली चौकी आसिफ नगर पुरानी हवेली ब्रांचेस में खवातीन के अमले की निगरानी के जरिए लड़कियों की तालीम और तरबियत का नज़म किया गया है। दाखिले जारी है, जल्दी करें। मौलाना गयास रिशादी रुकन ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड और रफ़तुल्लाह शाहिद जॉइंट कन्वीनर ने कहा है कि मुल्क इंसाफ से बाहर और जुल्म की तरफ बढ़ता जा रहा है। तमाम के साथ इंसाफ की बुनियाद पर मुल्क बनाया गया था। दस्तूर का मकसद तमाम को हुकूक अदा करना था, लेकिन दस्तूर की दफ़ात पामाल की जा रही हैं। उन्होंने कहा कि वक्फ तरमीमी बिल के सिलसिले में सारे मुसलमान जुल्म की चक्की में पिस रहे हैं। मुसलमानों और सेकुलर अफराद ने यह तय किया है कि वक्फ तरमीमी बिल को कबूल ना किया जाए। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड इस वक्फ बचाओ दस्तूर बचाओ मुहिम के सिलसिले में मुल्कगीर सतह पर मुहिम चला रहा है, जिसका मकसद यह है कि मुसलमान इस बिल को मानने के लिए हरगिज़ तैयार नहीं हैं। उन्होंने निशानदेही करते हुए कहा कि बोर्ड की लड़ाई उस वक्त तक जारी रहेगी जब तक इस बिल को वापस नहीं लिया जाएगा। पूरे हिंदुस्तान में मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने तमाम मकातिब फ़िक्र के अफराद के साथ तमाम तंजीमों और सेकुलर जमातों को लेकर एक मुहिम चलाई है। उन्होंने कहा कि बड़ी ताकत के ज़रिए ये मुहिम चलाई जा रही है। उन्होंने कहा कि बोर्ड के ज़िम्मेदारों की इमा पर मुख्तलिफ़ किस्म के एहतजाज किए जा रहे हैं। इस एहतजाज का सिलसिला जारी है। उन्होंने कहा कि 18 मई को गोल मेज़ इजलास होगा, जिसमें सरकर्दा तबक़ात के अफराद, तालीम याफ्ता अफराद और वकला हिस्सा लेंगे। इसके बाद तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में भी ज़िले सतह पर ऐसे इजलास मुनक़िद किए जाएंगे। 25 मई को इंसानी जंजीर तेलंगाना में बनाई जाएगी। 2 बजे दिन ता 2:30 बजे दिन ये जंजीर बनाई जाएगी। उन्होंने कहा कि 22 मई को ईदगाह बिलाली में ख़वातीन का जलसे आम होगा। बोर्ड के मरकज़ी ओहदेदार और सदर बोर्ड भी इस जलसे में शिरकत करेंगे। ये जलसा बाद मगरिब मुनक़िद किया जाएगा। 1 जून को एहतजाजी धरना इंदिरा पार्क पर दिया जाएगा, जिसमें सेकुलर जमातें और मुख्तलिफ़ तंजीमों के ज़िम्मेदार भी शिरकत करेंगे। उन्होंने कहा कि 7 जुलाई के बाद दूसरे मरहले के एहतजाजी प्रोग्राम को क़तईयत दिया जाएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ गयास अहमद रिशादी, रुकन ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड व कन्वीनर वक्फ बचाओ दस्तूर बचाओ मुहिम तेलंगाना, और मेरे साथ हैं जनाब रफ़तुल्लाह शाहिद साहब जो जॉइंट कन्वीनर हैं। और आज हम इसलिए मीडिया को बुलाए हुए हैं कि हमारा मकसद यही है कि इस वक्त में हमारा मुल्क इंसाफ से बाहर और जुल्म की तरफ सफ़र कर रहा है। हमारा मुल्क जब बना था तो इंसाफ और हुकूक की बुनियाद पर बना था कि इस मुल्क में जितनी बिरादरी हैं, जितनी कौमें हैं, जितने तबक़ात हैं, हर एक के साथ इंसाफ किया जाएगा और हर एक के हुकूक अदा किए जाएंगे। हमारा आइन जो मुल्क का बना था, कॉन्स्टिट्यूशन जो बना था, इसमें मकसद यही था कि हर एक को उसका हक अदा दिया जाए। लेकिन अब एक एक दफ़ा पामाल होता जा रहा है और बिलखुसूस वक्फ के सिलसिले में जो वक्फ तरमीमी बिल मंजूर किया गया है, इस वक्फ तरमीमी बिल के सिलसिले में हम सारे ही मुसलमान, न सिर्फ मुसलमान बल्कि वो तबक़ात जो जुल्म की चक्की में पिस रहे हैं और सेकुलरिज्म के कायल अफराद, फ़िरका परस्ती से बिल्कुल दूर रहने वाले, उन सब ने यह तय किया है कि वक्फ तरमीमी बिल को हरगिज़ वो जो है कबूल नहीं करेंगे और नामंजूरी का ऐलान करेंगे। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने अल्हम्दुलिल्लाह इस काज को लेकर, इस मुहिम को लेकर कि वक्फ बचाओ दस्तूर बचाओ, इस मुहिम को लेकर पूरे हिंदुस्तान में एक मुहिम चला रहा है, जिसका मकसद यही है कि जो वक्फ तरमीमी बिल पार्लियामेंट में मंजूर हुआ है, लोकसभा में, राज्यसभा में मंजूर हुआ है, इसको हम बिल्कुल मानने के लिए तैयार नहीं हैं। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की लड़ाई उस वक्त तक जारी रहेगी जब तक कि इस बिल को वापस नहीं लिया जाएगा। आज पूरे हिंदुस्तान में ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने तमाम मकातिब फिक्र को लेकर, सारी तंजीमों के सरबराहों को लेकर, सेकुलर पार्टियों को लेकर और वो पिसती हुई कौमें जो दलित हैं, उन तमाम को अपने फेवर में लेते हुए एक बड़ी ताकत बनकर अल्हम्दुलिल्लाह ये मुहिम चलाई और ये कारवान आगे बढ़ रहा है। एक बड़ी ताकत बनते चली जा रही है और एक शर के पीछे एक खैर का वजूद सामने आ रहा है। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के सारे ही अरकान और ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के मरकजी जिम्मेदारान, ओहदेदारान सब ही इस बात को तय किए हुए हैं
اور اپریل کی 10 تاریخ سے 7 جولائی تک پہلے مرحلے میں مختلف قسم کے پروٹیسٹ الحمدللہ جاری ہیں. جیسا کہ آپ نے دیکھا 30 اپریل کی رات کو 9 بجے 10 یا 15 منٹ کے لیے جو پروٹیسٹ ہوا تھا، اور اس میں ہندوستان بھر میں سارے ہی مسلمانوں نے بتایا اپنے گھروں میں بتی کو گل کر کے کہ ہم سب اب متحد ہو چکے ہیں. آل انڈیا مسلم پرسنل بورڈ کا یہ اقدام مسلمانوں کے اور سیکولر پارٹیوں کے متحد ہونے کی اور مظلوم طبقات کے متحد ہونے کی علامت ہے. اور پھر اس کے بعد انشاءاللہ 18 تاریخ کو راؤنڈ ٹیبل میٹنگ 18 مئی کو راؤنڈ ٹیبل میٹنگ انشاءاللہ ہوگی، جس میں جو اچھے طبقے کے بڑے طبقے کے لوگ ہیں اور تعلیم یافتہ لوگ ہیں، لائرز ہیں، ان تمام کو جمع کیا جائے گا اور ایک پیغام مشاورت کے بعد دیا جائے گا. اور اس کے بعد پورے تلنگانہ اور آندھرا میں ضلعی سطح پر بھی راؤنڈ ٹیبل میٹنگز ہوں گی. 25 مئی کو ہیومن چین کا پروگرام آل انڈیا مسلم پرسنل بورڈ کا ہے، اور پورے تلنگانہ میں اور شہر حیدرآباد میں ہیومن چین کا نظام ہوگا. 2 بجے سے 2:30 بجے تک دوپہر کو مختلف محلوں کے اندر یہ انسانی زنجیر ہوگی. ہر گھر کے مرد، عورتیں، بچے، نوجوان سب آئیں گے اور اپنے افراد خاندان کے ساتھ ایک چین بنائیں گے، اور اس کا ایک روڈ میپ بنایا گیا ہے. انشاءاللہ عنقریب اس کا اعلان اگلے پریس کانفرنس میں میڈیا کے ذریعے سے عوام تک پہنچایا جائے گا. 22 مئی کو عیدگاہ بلالی ہاکی گراؤنڈ پر خواتین کے لیے ایک احتجاجی جلسہ عام منعقد کیا گیا ہے، جس میں آل انڈیا مسلم پرسنل بورڈ کے مرکزی عہدیداران بھی اور صدر بورڈ بھی رہیں گے اور دیگر ارکان بھی رہیں گے. اور تمام خواتین سے گزارش کی گئی، جس کے مختلف علاقوں سے بسوں کا انتظام کیا گیا ہے اور سارے انتظامات کی تیاریاں ہو رہی ہیں الحمدللہ. 22 مئی مغرب کی نماز کے بعد سے 10 بجے تک خواتین کے لیے ہاکی گراؤنڈ ماسب ٹینک پر ایک زبردست احتجاجی جلسہ عام منعقد کیا جا رہا ہے. پھر اس کے علاوہ 1 جون کو ایک احتجاجی دھرنا ہوگا اندرا پارک پر، جس میں سارے مسلمان انشاءاللہ اکٹھے ہوں گے. مختلف طبقات کے ذمہ داران آئیں گے اور اس احتجاج میں اپنا نام درج کریں گے اور اپنی نمائندگی کریں گے، جس میں سیکولر پارٹی کے ذمہ داران عہدیداران بھی رہیں گے اور افراد بھی رہیں گے، اور مختلف تنظیموں اور مکاتب فکر کے علماء اور مشائخین بھی اس کے اندر موجود رہیں گے. اور ایک بھرپور اور مؤثر اور منظم دھرنا اندرا پارک پر احتجاج جو دھرنا چوک ہے اس میں ہوگا. اور عورتوں کے لیے NTR اسٹیڈیم سے راستہ رہے گا، اور اس احتجاجی دھرنے میں مردوں کے ساتھ ساتھ عورتیں بھی شریک رہیں گی. یہ پروگرام الحمدللہ چلتے رہیں گے. 7 جولائی کے بعد انشاءاللہ اور دوسرے مرحلے میں آل انڈیا مسلم پرسنل بورڈ حالات کو پیش نظر رکھتے ہوئے دیگر اور پروٹیسٹ بھی جاری رکھے گا. اس کے علاوہ تلنگانہ اور آندھرا میں جو پروگرام احتجاجی عوامی اجلاس ہوں گے، جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں سوشل میڈیا کے ذریعے سے، اخبارات کے ذریعے سے کہ مختلف ریالیاں الحمدللہ نکل رہی ہیں. کریم نگر میں اور نظام آباد میں، عادل آباد میں، مختلف علاقوں میں، کھمم میں زبردست ریالیاں نکلی ہیں اور ایک اچھا پروٹیسٹ ہوا ہے. اور یہ 4 مئی کو گلبرگہ میں، 10 مئی کو شمشاباد میں، اور 18 مئی کو ورنگل میں، 19 مئی کو ادگیر میں، 24 مئی کو ظہیر آباد میں، 27 مئی کو کرنول میں، اور 30 مئی کو نظام آباد میں، اور 31 مئی کو ملکاج گری حلقے میں احتجاجی عوامی اجلاس منعقد کیے جائیں گے. ساری مسلمانوں سے ہم اور سیکولر ذہن رکھنے والے سارے افراد سے یہ التجا کرتے ہیں، اپیل کرتے ہیں آل انڈیا مسلم پرسنل بورڈ کی جانب سے کہ سب کے سب ان تمام اجلاس کو کامیاب بنانے کی کوشش کریں. ہم میڈیا کے شکر گزار ہیں کہ میڈیا نے ہمارے اس پیغام کو عوام تک پہنچانے کے لیے تعاون کیا ہے. اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے. Success the school, where excellence meets opportunity and every child shines. Log on to our website www.successinstitutions.com.